अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड मॉर्निंग फ्रॉम न्यूयॉर्क पाकिस्तान। मैं हूं आपकी होस्ट हिना सलमान। व्यूअर्स, आज सबसे पहले हम शो के अख्ताम पे बात करेंगे सैलाब के हवाले से। खैर पख्तूनख्वा हालिया दिनों में शदीद बारिशों और तबाहकुन सैलाब से गुजर रहा है। इस आफत ने जहां इंफ्रास्ट्रक्चर्स, ज़रूरी ज़मीनी और रिहायशी मकानात को मलिया मेट कर दिया है, वहीं मकामी आबादी को एक नए बहरान में भी धकेल दिया है। सैकड़ों मकामात, सड़कें, पुल और मवेशी बह जाने से लोग खुले आसमान तले ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर हैं। अब कुदरती आफात के बाद एक और बड़ा खतरा सामने आया है आबी बीमारियों और जहनी दबाव का। सैलाबी पानी के खड़े रहने से डायरिया, हैजा, मलेरिया, डेंगू और जल्दी अमराज तेजी से फैल रहे हैं। इसके साथ साथ मुतासरीन में जहनी तनाव, सदमे और नफ्सियाती दबाव के केसेस भी बढ़ने लगे हैं, जो सेहत आमा के बहरान को मजीद संगीन बना रहे हैं। मकामी और बैन अल-अक़वामी इदारे आर्जी मेडिकल कैंप्स और क्लिनिक कायम कर रहे हैं ताकि वबाई अमराज के फैलाव को रोका जा सके। ताहम ज़मीनी हक़ाइक़ बता रहे हैं कि अगर बर वक्त इक़दाम ना किए गए तो आबी बीमारियों और नफ्सियाती मसाइल की वजह से अमवात की शरह बराह रास्त सैलाब की तबाहकारियों से भी ज़्यादा हो सकती है। इस बात हम आज बात करेंगे और इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है पेशावर से हमारे नुमाइंदे लिहाज अली, जिनको हम शो में वेलकम करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम लिहाज। वालेकुम अस्सलाम, कैसे हैं आप? खैरियत से? बिल्कुल ठीक ठाक। लिहाज सिचुएशन जो है पेशावर की वो तो सबके सामने है। सैलाब और बारिशों के बाद सबसे ज़्यादा कौन सी बीमारियां जो हैं वो फैलने का खदशा है? बहुत शुक्रिया। एक तो ये कि मलाकन डिवीजन के तकरीबन 9 अजला इस जो हालिया क्लाउड बर्स्ट हुआ था 15 अगस्त को, इससे सबसे ज्यादा मुतासर हुई है, जिसमें बुनेर सबसे ज्यादा है। इसके अलावा बाजौड़, सवात, तोरगर, शांगला वरिये वाले इलाके भी शदीद मुतासर हो चुके हैं। जिस तरह भी आपने कहा, तो तकरीबन मजमूई तौर पर इस वक्त तक जब प्रोविंशियल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी के मुताबिक 400 से ज्यादा अमवात हो चुकी है सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा में, और कई जो है वो तकरीबन 300 के करीब जो है वो जख्मी है। लेकिन इससे हटकर इस वक्त जो मसला पैदा हो गया है वो 2 इशूज है। एक तो ये कि इन इलाकों में ताहाल 28 अफराद जो है वो मिसिंग है, उनकी तलाश जारी है। लेकिन साथ ही साथ जो जिंदा बच गए हैं वहीं पर पानी का मसला पैदा हो गया है। पानी की जो मजमूई तौर पर पोजीशन थी वो काफी हद तक चेंज हो चुकी है, जिसकी वजह से इन इलाकों में आशोब चशम, इसके अलावा मैदे की बीमारियां और जिल्द की बीमारियां बड़ी तादाद में फैल गई है। इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के जो मुशीर बराए सेहत है एहतशाम खान, उसके मुताबिक इस वक्त हमारी कोशिश है कि ज्यादा से ज्यादा जो ऑप्थेमोलॉजिस्ट हैं उनकी तैनाती वहां पर की जाए ताकि जल्द अज जल्द इस मरज के हवाले से इस पर काबू पाया जा सके। और साथ ही साथ सैनिटेशन के हवाले से भी कोशिश जारी है। जब आप बता रहे हैं जो दिमाग के हवाले से साइकेट्री की रिलेटेड है, तो उस हवाले से भी इस वक्त कोशिश जारी है। और जो पाकिस्तान सोसाइटी ऑफ साइकेट्री है, इसके अलावा खैबर पख्तूनख्वा की महकमा सेहत है, उन्होंने भी उन इलाकों में काम करना शुरू कर दिया है। लेकिन ये एक लॉन्ग टर्म इशू है जो आपने जिक्र किया। ये जो नफ्सियात से मुतालिक इशू है, ये 1 या 2 सेशंस में खत्म नहीं, इसके लिए एक तवील इलाज की जरूरत होगी। लेकिन इस वक्त हाल लोग ट्रामा में हैं। और जिस तरह आपने बताया, बिल्कुल लिहाज आपने बताया है कि ये जो एक तवील जो है, जी बिल्कुल मैं आपकी बात बिल्कुल सुन पा रही हूँ। मुझे बताइएगा कि तवील आपने कहा है कि एक टाइम लगेगा इन बीमारियों को कर्व करने में, तो ये मुझे बताइएगा जैसे बीमारियाँ पानी से जो होती हैं वो है डेंगू है, मलेरिया है, कॉलरा है और ख़ास तौर पे बच्चों का डायरिया जो है, तो इसको आप कैसे देख रहे हैं? कौन सी NGOs काम कर रही हैं, कौन सा पैरामेडिकल स्टाफ काम कर रहा है और कितने कैंप्स अभी तक लगाए जा चुके हैं? अगर आप यहाँ पे देख लें तो ये इलाका जो बुनेर है और सवात है, ये खैबर पख्तूनख्वा की दीगर इलाकों के बरक्स यहाँ पे सिचुएशन है। एक तो यहाँ पर मुकामी लोगों ने वहाँ की जो डिस्प्लेस लोग हैं उनको अपने घरों में जगह दी है। तो इस तरह नहीं है कि यहाँ पर ये टेंट्स में रह रहे हैं, ये इस तरह का कोई मसला है। लेकिन इसके बावजूद मसाइल हैं, क्योंकि ट्रॉमा है और उस ट्रॉमा से निकलने के लिए उनके लिए एक तवील उसकी जरूरत होती है। अब आशोब चशम के हवाले से ये है कि वो बहुत बड़े पैमाने पर फैल गया है। इवन उस इलाके से ताल्लुक रखने वाली जो भी है उसको भी आशोब चशम हो गया है। आप इससे अंदाजा लगा सकते हैं कि इस हवाले से अल-खिदमत इस वक्त सबसे ज्यादा काम कर रही है। इसके अलावा खुदाई खिदमतगार तहरीक है, JY की जो अंसारुल इस्लाम है वो काम कर रही है, फैक्सेट है वो काम कर रही है। लेकिन बड़े पैमाने पर अल-खिदमत को मैं इसलिए दावत दूंगा क्योंकि उनके रजाकार मेरे ख्याल में इस वक्त शायद ही कोई ऐसा इलाका हो जहां पर हुकूमत का एहलकार तो नहीं पहुंचा हो, लेकिन अल-खिदमत के एहलकार जो है वो वहां पर पहुंच सोशल वर्क कर रही है और जो है
बिल्कुल, फिलैंथ्रोपिस्ट जो हैं वो अपनी मदद आपके तहत भी लोगों की मदद करें। अच्छा, ये बताइएगा कि हमारे पिछले दिनों PDMA के तर्जुमान अनवर शहजाद साहब से बात करी और अनवर शहजाद साहब का कहना था कि पर फैमिली जो है 15,000 रुपये जो है मुख्तस किए गए हैं। तो 15,000 रुपये क्या काफ़ी हैं जहाँ बीमारियाँ हैं, जहाँ खाने पीने की अशिया उन्होंने खुद करनी है, जहाँ उनको फूड का इशूज़ हैं, मेडिकल इशूज़ हैं, सर छुपाने की जगह नहीं है, 15,000 रुपये क्या है एक फैमिली के लिए? बिल्कुल 15,000 रुपए मेरे ख्याल में कुछ भी नहीं है। और इन इलाकों के लोगों को अगर आप देखें तो इनके घर जो है वो कम से कम करोड़ और डेढ़ करोड़ से ज्यादा के बने हुए थे, यानी इतने कीमती घर इन लोगों ने बनाए हुए थे। अब आप अंदाजा लगा सकते हैं कि उन लोगों की माली हैसियत कैसी होगी और 15,000 रुपए की अहमियत उनकी जिंदगी में कितनी होगी। मेरे ख्याल में उन लोगों ने ताहाल इस हवाले से किसी किस्म की डिमांड नहीं की। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने अगर अपनी थी कोई 15,000 रुपए देने की कोशिश की, अगर ये काफी कम है। दूसरी जानब एक और चीज भी है कि 5-5 लाख जो जख्मी है उनको दिए जाएंगे, 10 लाख रुपए तक तकरीबन घर के बदले दी जाएंगे। ये बहुत बड़ी कलील रकम है जिसको हम कह सकते हैं कि उन लोगों का कोई मदावा भी नहीं हो सकता। इन लोगों ने ये काम सीख लिया कि उन्हें अपनी मदद आप ही करनी होगी और इसके लिए वो इस इलाके के लोग, जिस वक्त बुनियादी तौर पर वो लोग जहां पर 406 अफराद जान बहक हो चुके हैं, अंदाजा आप लगा ले कि वहां उन लोगों पर इस वक्त क्या गुजरती होगी। वो सिर्फ अपनों को इस वक्त याद कर रहे हैं, उस इलाके को याद कर रहे हैं जहां पर पूरी गांव जो थे वो मलियामेट हो गए हैं। इसी वजह से इस वक्त ट्रामा में है, लेकिन उस ट्रामा से निकलने के बाद ही ये लोग इस काबिल हो जाएंगे कि वहां पर अपने लिए नए घर की तामीर का आगाज शुरू करेंगे। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने इन लोगों को जो पहाड़ी नाले होते हैं या बरसाती नाले होते हैं उनसे वहां करीब घर तामीर करने से मना किया है और उनकी कोशिश है कि किसी आबादी जो पहले से आबाद इलाका है उनके करीब उनको बसाया जाए। लेकिन तो पहाड़ी मुझे बताएगा कि सरकार इस हवाले से क्या कर रही है, केपी की गवर्नमेंट क्या कर रही है, रिहैबिलिटेशन का जो मामला है वो कहां तक पहुंचा है? क्योंकि ये कहा जा रहा है कि रेस्क्यू का जो जितना भी ऑपरेशन था, रिलीफ ऑपरेशन जो है तकरीबन कंप्लीट हो गया है। बिल्कुल, रेस्क्यू का ऑपरेशन तकरीबन मुकम्मल हो चुका है और उसके हवाले से रिहेबिलिटेशन के हवाले से खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने 6 अरब रुपए से ज्यादा जारी कर दी है सिर्फ इन अजला के लिए। जिस तरह भी आपने जिक्र किया, अभी जिस तरह 406 है तो उसमें तकरीबन 250 से ज्यादा अफराद जो है उनको 20-20 लाख रुपए की कंपनसेशन दी जा चुकी है। जो जख्मी है उनमें से भी तकरीबन बताया जा रहा था, अभी थोड़ी देर पहले जब मेरी PDMA से बात हुई थी तो तकरीबन 75 के करीब लोगों को उनकी भी अदायगी हो चुकी थी। अब इस हवाले से घरों के सर्वे जा रहे हैं, दुकानों का काम किया जा रहा है, लेकिन ये इस तरह नहीं है कि उसको चंद दिनों में मुकम्मल किया जाए। ये बेसिकली एक पहाड़ी इलाका है और ये एक लॉन्ग टर्म, एक तवील मुद्दत जो है वो इसके लिए दरकार होगी। लिहाज कितना टाइम आपको लगता है दरकार होगा वापस रिहैबिलिटेशन के लिए, वापस एक इलाके को डेवलप करने के लिए? क्योंकि बहुत सी ऐसी जगह तो हमने देखी है, हमारे पास जितनी भी तस्वीरें आई हैं, वीडियोस आई हैं, मलियामेट हो चुकी हैं। देखिए, एक तो उन इलाकों का जो वहां पर जो घर या गांव थे वो पूरा इलाका जो है वो क्लाउड बर्स्ट की नजर हो चुका है, जिसकी वजह से उसको अब नए इलाके में नए घर तलाश करने होंगे। पहली बात तो ये इब्तिदाई तखमीना फॉर एग्जांपल 2022 की सैलाब का मैं बताऊं तो उसमें 125 अरब रुपए का नुकसान हुआ था और अभी PDMA के एक ऑफिसर ने मुझे बताया था कि तकरीबन 70 से 80 अरब रुपए का नुकसान यहाँ पर भी हो गया। अब मसला यहाँ पर ये है कि ये इतना मुख्तसर नहीं है जिसको हम बता सकते हैं कि यार कब से कब तक हो जाएगा, लेकिन कम से कम 1.5 साल लगेंगे इन लोगों को रिहेबिलिटेशन प्रोसेस में, दोबारा अपने घर बनाने में, वहां पर अपने घर को दोबारा उस तरीके से चलाने में। जी बिल्कुल ऐसा ही है। लिहाजा अच्छा ये भी बताइएगा कि जैसे कि आपको बताया है कि डिफरेंट जो NGOs हैं वो काम कर रहे हैं और डिफरेंट लोग फिलैंथ्रोपिस्ट जो है वो काम कर रहे हैं और केपी के जो कि लोग हैं वो अपनी मदद आपके तहत भी कहाँ काम कर रहे हैं। बीमारियों से बचाव के लिए भी हुकूमत को बिल्कुल अद्वियात और जो कहते हैं ना कि फूड रिलीफ प्रोडक्ट्स हैं वो वहाँ भिजवानी चाहिए। आपका बहुत बहुत शुक्रिया, हमारे साथ मौजूद है हमारे नुमाइंदे लिहाज जो हमें अपडेट कर रहे थे पेशावर की सिचुएशन से, बुनेर की सिचुएशन से और ऐसे 9 अजला की सिचुएशन से जिनमें
में दफ़ा 144 नाफिज कर दी गई थी, जो सबसे ज़्यादा मुतासर हुए हैं, जिनके लोग जो हैं सबसे ज़्यादा जो हैं वो कहते हैं ना कि मुतासरीन में कंसिडर किए जा रहे हैं। और अगर हम थोड़े से डेटा के ऊपर बात करें तो ये कहा जा रहा है कि 406 अमवातें जो हैं वो रिपोर्ट हुई हैं और 28 लोग जो हैं वो मिसिंग हैं। और उसके साथ जो अभी तक जो हैं बहुत ज़्यादा जो घर हैं, जो अनकाउंटेबल तादाद में घर हैं, वो मलियामेट हो चुके हैं। गाँव के गाँव जो हैं वो भी मलियामेट हो चुके हैं। तालीदास का इलाका है जब से सबसे ज़्यादा क्लाउड बर्स्ट वहाँ हुआ और वो पूरा इलाका जो वो बह गया है। तो व्यूअर्स, बात ये है कि हम लोग जो है बीइंग अ पाकिस्तानी कम्युनिटी, हमारी भी बहुत कॉन्ट्रीब्यूशन होनी चाहिए इस इलाके की वापस डेवलपमेंट के लिए। और कहते ना कि अगर हम रोज़ के 10 रुपये भी कॉन्ट्रीब्यूट कर सकते हैं तो ये जो हमारी रकम है ये किसी ना किसी रिलीफ के तौर पे इस्तेमाल होगी। छोटी सी ब्रेक पे जा रहे हैं, ब्रेक के बाद वापस आ रहे हैं। आप देख रहे हैं न्यू पाकिस्तान। न्यू पाकिस्तान में आपको एक बार फिर से हम खुश आमदीद कहते हैं। थोड़ी सी बात करते हैं पंजाब की तरफ सैलाब की सूरत हाल के हवाले से। भारत का छोड़ा पानी पाकिस्तान में तबाही मचाने लगा है। पाकिस्तान उस वक्त माहौलियाती तब्दीलियों के शदीद असरात का सामना कर रहा है और हालिया दिनों में पंजाब के मुख्तलिफ अजला को दरपेश सैलाबी सूरत हाल ने खतरे की घंटी बजा दी है। नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी NDMA के मुताबिक दरियाए सतलज में पानी की सतह खतरनाक हद तक बढ़ चुकी है, जिसके बाइस पंजाब के कई अजला में हंगामी सूरत हाल नाफिज कर दी गई है। अब तक तकरीबन 1.5 लाख अफराद को मुतासरा इलाकों से निकालकर महफूज मकामात में मुंतकिल कर दिया गया है। इनखला की कार्रवाइयों में सबसे ज्यादा बहावल नगर, कसूर, उकाड़ा, पाकपतन, बहावलपुर और विहाड़ी में जारी है। मुतासरीन की तादाद सिर्फ बहावल नगर में ही 79,000 से जायद हो चुकी है, जबकि कसूर से भी हज़ारों अफराद को मुंतकिल कर दिया जा चुका है। इसके अलावा मकामी हुकूमतों और रेस्क्यू एहलकार की जानिब से इमरजेंसी टीमें जो है तैनात कर दी गई हैं। दरिया सतलज में पानी का बहाव जो है 1,95,000 क्यूसेक तक जा पहुंचा है, जो कि इंतहाई ऊंचे दर्जे का सैलाब के वाज़ेह निशानी कर रहा है। ये सूरत हाल एक मरतबा फिर माहौलियाती खतरात से निपटने की तैयारी, बुनियादी ढांचे की कमजोरी और अवामी आगाही की कमी को उजागर करती है। इस तमाम सूरत हाल में बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं DG PDMA पंजाब इरफान अली काटिया साहब, जिनको मैं वेलकम करती हूँ। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम मैडम। इरफान साहब, आपने देखा है कि क्या सिचुएशन है। पहले तो KPK जो था बुरी तरीके से सैलाब की नज़र हो गया, मगर अब पंजाब में भी सूरत हाल बहुत तशवीशनाक साबित हो रही है। ज़िला कसूर से अब तक कितने अफराद जो है मुतासर हो चुके हैं और इनखला की सूरत हाल कैसी है अब? जी बिल्कुल, इस वक्त हमारे तमाम दरियाओं में झेलम के अलावा बाकी तमाम में तुगयानी है और वाटर फ्लोज बढ़े हुए हैं और उसकी वजह पिछले 4 से 5 दिन की जो हमारी ईस्टर्न रिवर्स की अपर कैचमेंट्स में बारिशें हैं हिमाचल प्रदेश और तमाम मुल्का इलाकों में, और इसी तरह जम्मू कश्मीर की बारिशों की वजह से वाटर फ्लोज बहुत ज़्यादा बढ़े हुए हैं और हमारे पास दरियाए सतलुज में, दरियाए चनाब में और दरियाए रावी में ऊंचे दर्जे के सैलाब का इस वक्त सामना है। और इस सूरत हाल को देखते हुए हमने चीफ मिनिस्टर पंजाब की स्पेशल डायरेक्शंस के ऊपर तमाम फ्लड प्लेन्स को जो ज़रूरी इनखला है वो उसको इंश्योर कर लिया है और लोगों को महफूज मुकामात तक उनको पहुंचा दिया है। उसके अलावा ये है कि अब ये जो करंट 8वां स्पेल था मॉनसून का, ये आज शाम से इसकी इंटेंसिटी कम होना शुरू होगी। तो ये इंशाल्लाह पानी, क्योंकि अभी तक कहीं पे भी दरिया के बंद से बाहर पानी ओवरफ्लो नहीं है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली क्योंकि काफ़ी सारी आबादियाँ हमारे दरिया के बंद के अंदर मौजूद हैं, तो वहाँ फसलों में और कुछ देहातों में पानी जरूर मौजूद है और जिले इंतजामिया पूरी तरह से लोगों के जानो माल के साहब मुझे बताएगा कि हमारे जो इर्द गिर्द जैसे दरिया हैं उनके इर्द गिर्द जो रिवर बेड्स के ऊपर जो है आबादियाँ हैं, कितने अफराद को अभी तक आप लोग मुंतकिल कर चुके हैं और कोई अल्लाह ना करे ऐसा खुशगवार वाकया तो अभी तक रिपोर्ट नहीं हुआ? जी अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक कोई एक भी खुदा न खास्ता नाखुशगवार वाकया या कोई कीमती इंसानी जान का ज़िया वो नहीं हुआ। और तकरीबन हम तमाम दरियाओं की अगर मैं बात करूं तो रफली तकरीबन 1.5 लाख लोग हम उनको दरिया के फ्लड प्लेन से निकाल के महफूज मुकामात तक पहुंचा चुके हैं। सर, कितनी इम्पोर्टेंट होती है प्लानिंग, हिकमत अमली, क्योंकि डिफरेंट सूबों को हमने देखा जहां बहुत ज़्यादा मुतासर हुए हैं वो सूबे, मगर अब पंजाब की बात की जाए तो पंजाब की जो प्लानिंग है कुछ खुशगवार और बेहतर नज़र आ रही है। अल्हम्दुलिल्लाह इसमें चीफ मिनिस्टर पंजाब और ओवरऑल जो प्रोविंशियल गवर्नमेंट है, चीफ सेक्रेटरी पंजाब, रिलीफ कमिश्नर पंजाब, क्योंकि ये
صرف سیزن میں اس کو نہیں دیکھا جاتا، راؤنڈ دا کلاک اور راؤنڈ دا ایئر اس کی پلاننگ، میٹیگیشن اور ریزیلینس پہ کام ہوتا ہے. اور باقی تو کیونکہ اب اوور آل کلائمیٹک چینجز اس طرح کی ہیں کہ آپ دیکھیں ہمیں ایک ہی وقت میں اربن فلڈنگ کا بھی سامنا ہے اور ساتھ ساتھ ہمیں ریورز فلو کا بھی سامنا ہے. لیکن پوری طرح سے تمام ادارے، وہ ریسکیو کے ہوں، اریگیشن ڈپارٹمنٹ ہو یا باقی تمام لائن ڈپارٹمنٹس پی ڈی ایم میں سمیت، وہ تمام اس وقت نہ صرف فیلڈ میں بلکہ عوام کے جان و مال کے تحفظ کو یقینی بنانے کے لیے سرگرم عمل ہے. سر مجھے یہ بھی بتائیے گا کہ ہم نے دیکھا ہے کہ ڈفرینٹ جگہوں پہ کنسٹرکشنز ہو رہی تھیں اور کنسٹرکشن کے ساتھ ساتھ مین ہولز جو ہیں وہ بھی اوپن ہوئے ہیں، گٹر کے ڈھکن بھی کھول دیے جاتے ہیں. خاص طور پر جو موٹر سائیکل پہ سوار ہیں، جو ایسے لوگ ہیں، ان کو بہت سے مسائل درپیش ہو بھی رہے ہیں اور ہو بھی سکتے ہیں. کیا حکمت عملی اس حوالے سے ہے؟ پنجاب میں آپ دیکھیں تو یہ چیزیں بہت کم ہیں اور اس کی مین وجہ یہی ہے کہ ہم نے سیزن سے پہلے تمام اسٹارم واٹر ڈرینز ان کی ملٹیپل سائیکلز میں ڈی سلٹنگ کو انشور کیا. اور اس ڈی سلٹنگ کی وجہ سے ہی آپ نے دیکھا لاہور، گجرانوالہ اور بڑے شہروں میں بڑی بارشوں کے باوجود، 200 ملی میٹر تک بارشوں کے باوجود زندگی 4 سے 6 گھنٹے میں دوبارہ نارمل ہوتی رہی اور کوئی بہت زیادہ پبلک کے لیے پریشانی نہیں بنی. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ہے کہ ہمارے جتنے بڑے شہر ہیں، خاص طور پہ لاہور، اس میں انڈر گراؤنڈ سٹوریجز کا جو ایک سٹیپ حکومت پنجاب نے لیا، اس میں بھی یہ تمام سٹوریجز ان جگہوں پہ ہیں کہ جو ولنریبل پوائنٹس تھے ان اربن سینٹرز میں. اور اب جب بھی بارش ہوتی ہے تو یہ پانی نہ صرف اس کو سٹور کیا جاتا ہے بلکہ اس کو ری یوز کیا جاتا ہے اور یہ پبلک کے لیے کوئی پریشانی کا سبب بھی نہیں بنتا. جی اچھا، مجھے یہ بھی بتائیے گا کہ متاثرہ خاندانوں کو جو منتقل کیا گیا ہے، وہ کوئی خیمہ بستی قائم کی گئی ہے یا پھر ان کو عارضی ٹھکانہ دیا گیا ہے، تو اس ٹھکانے کے اندر خوراک اور طبی امداد یا جو بھی بیسک یوٹیلیٹیز ہیں وہ کیسے پرووائڈ کی جا رہی ہیں؟ جی بالکل، یہ خاص طور پہ ہمارا ستلج میں اور دریائے سندھ میں کچھ جگہوں پہ ریلیف کیمپس میں لوگ آئے اور جو بھی لوگ ریلیف کیمپس میں آتے ہیں ان کو نہ صرف خوراک بلکہ ان کو میڈیکل کور، ان کے جانوروں کے لیے ویٹرنری کا کور، یہ تمام سہولتیں ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کو جو پیشگی اقدامات کی ہدایت کے پیش نظر یہ تمام چیزوں کو انشور کیا جاتا ہے اور الحمدللہ ابھی تک کسی قسم کی کوئی کہیں سے شکایت نہیں ہے. جی ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، آپ کا بہت بہت شکریہ. ہمارے ساتھ موجود تھے ڈی جی پی ڈی ایم اے پنجاب عرفان علی کاٹھیا صاحب، جن کا کہنا تھا کہ پنجاب ابھی تک جو ہے وہ سیفسٹ جگہ ہے جہاں جو ہے اونچے درجے کا سیلاب اور نیچے درجے کا سیلاب دونوں طریقے سے آیا ہوا ہے، مگر ریور بیڈ سے ہی پہلے سے ہی پلاننگ کر کے حکمت عملی کر کے لوگوں کو منتقل کیا جا گیا ہے اور خیمہ بستی جو ہے وہ تیار کر دی گئی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ ان کو پراپر یوٹیلائزیشن مل رہی ہے، فوڈ کی انشورنس مل رہی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ طبی امداد کے علاوہ میڈیکل فیسلٹیز بھی وہاں پرووائڈ کی جا رہی ہیں. ویورز چھوٹی سی بریک پہ جا رہے ہیں، بریک کے بعد ہم واپس آتے ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں نیو پاکستان. نیو پاکستان میں آپ کو ایک بار پھر سے ہم خوش آمدید کہتے ہیں. آپ کو تھوڑی سی ڈیولپمنٹل نیوز سے آگاہ کرتے ہیں. ہم سب نے سنا ہے کہ غصہ عقل کو کھا جاتا ہے، لیکن اب لگتا ہے کہ چینی کار کمپنیاں چاہتی ہیں کہ غصہ صرف ایموجیز کھا جائیں. جی ہاں، چین میں واقع ایک جدید ٹیکنالوجی کمپنی ایکسپینگ نے ڈرائیونگ کے دوران ہونے والے غصے یعنی روڈ ریج سے بچاؤ کے لیے ایک انتہائی انوکھا اور شاید دنیا کا پہلا ایموشنل جو کہتے ہیں نا کہ فیچر وہ متعارف کروایا ہے. ایکسپینگ نے گاڑی میں ایک ایسا سسٹم نصب کیا ہے جو ڈرائیور کے جذبات کو گیمنگ میں بدل دیتا ہے. جی ہاں، اگر آپ غصے میں ہیں تو آپ سڑک پر چلتی دوسری گاڑی کو ایموجیز پھینک کر مار سکتے ہیں، بالکل ویڈیو گیمز کی طرح. یہ کوئی مذاق نہیں ہے بلکہ حقیقت ہے. اس فیچر کو ریج ریلور کا نام دیا گیا ہے اور یہ ایک کہتے نا کہ اینیمیٹڈ گیم پر مبنی ہے. گاڑی کے سٹیئرنگ پر ایک بٹن ہوگا جو کہ ٹریکر کا کام کرے گا. ڈرائیور جب اس بٹن کو دبائے گا تو اس گاڑی کا کیمرہ سامنے موجود گاڑی کو شناخت کرے گا اور پھر کہتے ہیں ونڈ شیلڈ پر 3D اسپیس پہ ایک ایموجی پروجیکٹ ہو جائے گا جیسے غصہ، حیرت یا کہکا. یہ ایموجی ہدف کی جانب ایک ایسی پھینکی جا سکے گی جیسے کوئی خیالی پٹاخہ پھینکا جا رہا ہو. ایکسپینگ کمپنی کا کہنا ہے کہ یہ ٹیکنالوجی ڈرائیورز کو پرسکون رکھنے میں مدد دے گی اور سڑک پر حادثات کے امکانات کم ہوں گے. ان کے مطابق جب غصہ حقیقت
نیو پاکستان میں آپ کو ایک بار پھر سے ہم ویلکم کرتے ہیں. تھوڑی سی بات کرتے ہیں سیاست کے حوالے سے, اور سیاست میں پاکستان تحریک انصاف پی ٹی آئی اس وقت جو ہے اندرونی تضادات اور انتخابی حکمت عملی کے حوالے سے شدید جو ہے وہ دباؤ کا شکار لگ رہی ہے اور دکھائی بھی دیتی ہے. بانی پی ٹی آئی عمران خان کی ہمشیرہ عظمیٰ خان نے اڈیالہ جیل میں سے ان سے ملاقات کے بعد میڈیا سے اسپیشل گفتگو کی اور کہا کہ واضح طور پہ کہا کہ عمران خان نے ضمنی انتخابات کا بائیکاٹ کرنے کا فیصلہ کیا ہے. ان کے مطابق یہ بھی کہا گیا ہے کہ عمران خان کا موقف ہے کہ انتخابی عمل میں شامل ہونا ان کی ناجائز کہتے ہیں نا کہ نااہلیوں کو قانونی جواز فراہم کرے گا. اس کے لیے پارٹی کو ایکشن اور الیکشن سے دور رکھا جائے. دوسری جانب جو عمران خان کی دوسری ہمشیرہ جو ہیں علیمہ خان, وہ بھی کھل کر میڈیا کے سامنے آئی ہیں. انہوں نے کہا ہے کہ متعدد اہم معاملات پر رائے دی, جن میں پارٹی وکیل سلمان اکرم راجہ سے متعلق افواہوں کی تردید اور اپنے بچوں کی گرفتاری پر شدید جو ہے وہ رد عمل کا انہوں نے اظہار بھی کیا ہے اور شامل بھی ہیں اس میں. تاہم دلچسپ بات یہ ہے کہ دوسری طرف جو ہے پی ٹی آئی عملی طور پر ضمنی انتخابات میں امیدوار کھڑے کر رہی ہے, جو کہ بانی کے مبینہ فیصلے سے متصادم جو ہے نظر آتا ہے. اس کے تضاد میں کارکنوں, سیاسی مبصرین اور میڈیا کی کئی سوالات جو ہے وہ جنم دے رہے ہیں. آخرکار پارٹی کا اصل موقف کیا ہے ابھی تک سمجھ نہیں آ رہی. دیکھا گیا ہے کہ ڈفرینٹ فارورڈ بلاکس بن رہے ہیں, آپس میں جو ہے وہ ڈفرینٹ مکالمہ بازی ہوتی ہے, آپس میں ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہوگی پارٹی. تو اس ساری صورتحال کو ڈسکس کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہے سینئر رہنما پی ٹی آئی ندیم قریشی صاحب, جن کو میں شو میں ویلکم کرتی ہوں. جی السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. سر, سب سے بڑی بات ہے کہ ابھی تک جو ہے کوئی چیز سامنے نہیں آ رہی, کوئی سچویشن جو ہے وہ کلیئر نہیں ہو رہی. عظمیٰ خان کے مطابق عمران خان نے واضح طور پر ضمنی الیکشن سے بائیکاٹ کی ہدایت دی ہے, پھر بھی پی ٹی آئی امیدوار کیوں کھڑے کر رہی ہے؟ دیکھیں, ایک چیز بڑی واضح ہے, حتمی آخری فیصلہ عمران خان صاحب کا ہوگا اور انہی کا فیصلہ ہے. لیکن ظاہر ہے پاکستان تحریک انصاف ایک پولیٹیکل پارٹی ہے. آپ نے اپنے انٹرو میں جو کچھ فرمایا, آپ نے ایک چیز کو یکسر نظر انداز کیا کہ تحریک انصاف کو بطور سیاسی جماعت جن بدترین مسائل اور مشکلات کا سامنا ہے, ان میں سب سے عام ترین حکومتی جبر, حکومتی مشینری کا تحریک انصاف کے خلاف بدترین استعمال, آئین اور قانون کی دھجیاں بکھیرنے کے ساتھ ساتھ لوگوں کو سزائیں, لوگوں کے گھروں پر حملے, لوگوں کی گرفتاریاں, لوگوں پر ایف آئی آر. یہ ایک بہت بڑا سلسلہ ہے, اور آج تک ایسا نہیں ہوا ہے نا صاحبہ کہ پاکستان میں کسی سیاسی جماعت کو اتنے بدترین کریک ڈاؤن کا سامنا ہو اور وہ جماعت ابھی تک انٹیکٹ ہو. ہم آج بھی کوئی طریقے سے فارورڈ بلاک نہیں ہے. یہ ضرور ہے کہ مختلف ایشوز پر ڈفرنس آف اوپینین ہو سکتا ہے. اب مجھ سمیت بہت سارے لوگوں کی خواہش تھی اور خواہش ہے, اور ہماری تجویز یہ ہے کہ ہمیں اپنے اپوننٹ کے لیے میدان خالی نہیں چھوڑنا چاہیے. ہمیں بھی اندازہ ہے اس بات کا. بنیادی طور پہ تو انتخابات سے مراد ہوتی ہے لوگوں کی حق رائے دہی کی عزت کرنا. یہ کون سے انتخابات ہیں کہ آپ اور میں ووٹ دے کسی کو رہے ہیں, کاؤنٹ کسی اور کے کھاتے میں ہو رہا ہے, لوگ کسی اور کو منتخب کر رہے ہیں, جیت کوئی اور رہا ہے. میں تو نہیں کہہ رہا, صرف میں نہیں کہہ رہا. ابھی یہ گورنر سندھ کامران ٹیسوری صاحب نے کیا کہا تھا, اس سے پہلے گورنر پنجاب کیا کہتے رہے ہیں, اور مختلف میڈیا ہاؤسز پہ جو ڈسکس ہوتی ہے. ظاہر ہے یہ تو بدترین شکل ہے انتخابات کی. تو خان صاحب کا فیصلہ اس حد تک بالکل صائب اور بالکل ٹھیک ہے کہ جب ہم انتخابات میں جائیں گے تو ان کو پھر موقع ملے گا, یہ فرمائیں گے جی پی ایم ایل نے اتنے ووٹ دیے اور تحریک انصاف نے اتنے. تو بہتر ہی ہے کہ ایسے فراڈ انتخابات کا حصہ بنے بغیر ان کو جانے دیا جائے. لیکن کچھ لوگوں کی رائے یہ ہے کہ ہمیں اپنے اپوننٹ کے لیے میدان خالی نہیں چھوڑنا چاہیے. جو بھی ہے کہ ہر شخص کی, میں رکن اسمبلی ہوں, میری اپنی حلقے میں گروپنگ ہے, دوست میرے ساتھ انٹیکٹ کھڑے ہیں. جب میں ان کو آزاد کر دوں گا تو پھر ظاہر ہے آپ کو پتا ہے لوگوں کو اس وقت پولیس کے ذریعے, لوگوں کو مختلف سرکاری افسران کے ذریعے, لوگوں کو مختلف طریقے سے بلیک میل کر کے, اور اس کے بڑے شواہد. قریشی صاحب یہ فرمائیے گا, آپ کی بات بالکل ہم لوگ سن رہے ہیں, بالکل درست سمجھ آ رہی ہے. یہ بتائیے گا کہ کیا یہ پارٹی سطح پر کوئی متفقہ جو ہے وہ پالیسی نظر آ رہی ہے؟ کچھ عناصر عمران خان کی ہدایت کے برخلاف جو ہے وہ بھی کام کر رہے ہیں. دیکھیں, میں آپ سے ایک گزارش کر دوں, کوئی بھی شخص اگر عمران خان صاحب کی ہدایات کے برعکس جائے گا تو پھر پاکستان تحریک انصاف میں اس کی جگہ کوئی نہیں ہوگی. عمران خان صاحب اپنے کسی ذاتی جرم کی وجہ سے جیل نہیں کاٹ رہے, وہ اس ملک میں رول آف لا کے لیے اسٹرگل کرنے والی شخصیت ہیں. وہ علامت ہیں ان لوگوں کی جو 76 سال سے اس کرپٹ سسٹم کے خلاف کھڑے ہیں, جدوجہد کر رہے ہیں. تو میں نہیں سمجھتا کہ ڈفرینس آف اوپینین کے علاوہ کوئی واضح کوئی بڑا اختلاف کسی جگہ پر ہو, ایسا نہیں ہے. ہاں,
हुकूमती सतह पर इस पर बड़ी कोशिश की जा रही है। हुकूमत वक्त के तमाम जो बही ख्वाह हैं और हुकूमत वक्त खुद भी और इनके तमाम लोग बड़े ख्वाहिशमंद हैं इस बात के कि तहरीक इंसाफ में दरार डाली जाए, तहरीक इंसाफ में लोगों को मशकूक किया जाए, तहरीक इंसाफ में मुख्तलिफ ग्रुपों की उभरने का तासुर जो है उसको प्रोपेगेट किया जाए। हालात इसके बिल्कुल बरक्स है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक आम वर्कर से लेकर रुकन असम्बली तक और टॉप लीडरशिप जो बाहर है, अमूमी तौर पर तो जो टॉप लीडरशिप है वो जेल में है, लेकिन जो लोग बाहर हैं उन सब में इस बात पर बिल्कुल यकसुई है कि ये जमात इमरान खान के उस नजरिए के मुताबिक आगे बढ़ेगी जो नजरिया ये कहता है कि इंसाफ सबके लिए, इंसाफ मुख्तलिफ तबकात के लिए मुख्तलिफ नहीं, कानून मुख्तलिफ लोगों के लिए मुख्तलिफ नहीं, हर उस शख्स के लिए, आप हैं मैं, हम कानून से बालातर नहीं है। अगर आप या मैं कोई जुर्म करते हैं हमें सजा मिलनी चाहिए, लेकिन मुख्तलिफ सोचने पर, मुख्तलिफ राय रखने पर, अपनी राय को इज्जत देने के लिए अगर किसी शख्स को जबरदस्ती मजबूर किया जाता है कि वो आपकी राय के खिलाफ ना चले। अच्छा, तो ये भी फरमाइएगा कि पार्टी जो है कि इंतखाबी जो कमेटी है, इंतखाबी कमेटी ने जो फैसला किया है या बानी चेयरमैन से मशवरा लिए बगैर ये फैसला किया है, क्या इस पे आप कहेंगे? सबसे अहम बात यह है इमरान खान साहब से आप मुलाकातों के हवाले से देखें कितनी हसासियत है। बड़े सिलेक्टिव से लोगों को उनसे मुलाकात की इजाजत मिलती है, बाज़ औक़ात कई महीने इजाजत नहीं मिलती। मुलाकात होती है तो वो चंद मिनट की मुलाकात हो पाती है, उसमें सरकारी जो अफसरान है जेल के वो मौजूद होते हैं। तो ये जब तक हमारी एक ओपन मुशावरत नहीं होगी और ओपन डिस्कस नहीं होगी, चंद मिनट की मुलाकात में कैसे को पॉलिसी बन सकती है। आज भी तहरीक इंसाफ में एक घड़ा इस बात का कायल है कि खान साहब को हम इस बात पर कन्विंस करने की कोशिश कर सकते हैं कि सर हमें इंतखाबात से बाहर नहीं होना चाहिए, लेकिन जब मुलाकात का टाइम नहीं मिलेगा, उनकी सगी हमशीरगान है, आप देख लें, कभी किसी एक बहन को इजाजत मिलती है, हलीमा खान साहबा पे तो खास तौर पे उनको टारगेट किया हुआ है, उनके हवाले से तो कोई जरा सी भी आसानी नहीं है। आज मतलब बड़ी खुशगवार हैरत है मुझे तो कि उनकी मुलाकात करवा दी गई। तो जब तक मुलाकातें आसानी से नहीं होंगी, पहली बात तो यह है कि उनकी तमाम केसेस में बेल्स हो गई हैं, एक आध केस को छोड़कर उनको अब हुकूमत वक्त को चाहिए हिम्मत करें, जुर्रत करें। सियासत का मुकाबला सियासत से किया जाता है, सियासत का मुकाबला जबर से और जुल्म से नहीं होता। आप अपने अपोनेंट को जेल में रखकर, आप उसकी जमात पर पाबंदियां लगाकर, उसकी जमात को तख्ता मश्क बनाने के जरिए, FIR के जरिए, हुकूमती मशीनरी के बेहुदा इस्तेमाल के जरिए हम खान साहब को उनकी जमात को दबाएं। इनको वक्ती तौर पे कोई कामयाबी मिल रही है, लेकिन लॉन्ग टर्म बेसिस पे आप देखें ये एक तूफान है जो इकट्ठा हो रहा है और इस तूफान ने बाहर आना है। आज अगर तहरीक इंसाफ के लोगों पर पंजाब में सिर्फ 34,000 से ज्यादा मुकदमे दर्ज हो, हजारों लोग जेलों में गए हों, ऐसे नौजवान लोग जिन्होंने कभी जिंदगी में कोई जुर्म ना किया हो और उनको सिर्फ इस बात पर कि उन्होंने तहरीक इंसाफ का झंडा क्यों लहराया, उन्होंने कायदे से मोहम्मद अली जिन्ना की तस्वीर क्यों उठाई। एक होता है जुर्म, मैं अगर कोई जुर्म करता हूँ, लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन का डिस्टर्ब करता हूँ, तो ठीक है मेरी पकड़ होनी चाहिए। लेकिन किसी शख्स को यहाँ तो ये हालात है, हम कॉल देते हैं 5 अगस्त को जी हम एहतजाज करेंगे, ये जुलाई के आखिरी हफ्ते से लोगों की पकड़ धकड़ शुरू कर देते हैं। मैं सैकड़ों में हजारों में लोगों को जानता हूं जो जिंदगी में कभी थाने भी नहीं गए थे, वो 2-2 महीने, महीना 15-15 दिन जेल में लगाकर आए हैं सिर्फ इस ग्राउंड पर कि वो हुक्मरान इत्तेहाद के साथ नहीं है, वो हुक्मरानों को इस मुल्क के मसाइल की जड़ समझते हैं। 76 ईयर से ये मुल्क इन्हीं लोगों के शिकंजे में है और बिलखुसूस आखिरी 4 दहाइयां जो गुजरी हैं 83 के बाद, तो यही लोग इख्तियार में, इनके अलावा कौन इख्तियार में? कुरैशी साहब ये बताइएगा कि यहाँ पे एक बहुत इम्पॉर्टेंट सवाल मैं आपसे पूछना चाह रही हूँ कि अली मोहम्मद खान को अपोजिशन लीडर क्यों नहीं नामजद किया गया? अगर हम देखें कि मोहम्मद महमूद खान अचकज़ई साहब को जो है वो अपोजिशन लीडर के तौर पे किया गया, क्या पार्टी में खुद कोई अदम एतमाद नहीं है? नहीं, ऐसा नहीं है। देखिए, मैंने पहले भी गुजारिश की, फिर अर्ज करने की कोशिश करता हूँ। हम चूंकि एक बहुत बड़े लेवल पे पॉलिटिकल स्ट्रगल कर रहे हैं, हम अकेले नहीं हैं बतौर तहरीक इंसाफ, हमारे साथ महमूद खान अचकज़ई साहब हैं, साहबजादा हामिद रजा साहब है, अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब है और कई पॉलिटिकल पार्टीज हैं। जब आप इतने बड़े कॉज के लिए चल रहे होते हैं और जब हमारी सफों में महमूद अचकज़ई साहब जैसे लोग हों जो एक बहुत बड़ा नाम है पाकिस्तान की पॉलिटिक्स का और उन्होंने हमेशा जमहूरियत के लिए, आइन के लिए स्ट्रगल किया है, तो अगर उनको बतौर
अपोजिशन लीडर नामजद कर दिया तहरीक इंसाफ ने, तो ये खुशाइन तहरीक इंसाफ में कतन इस पर कोई इस तरह की कोई नेगेटिव एलिमेंट नहीं है। और माजी में भी कई सियासी जमातों ने अपनी जमात के अलावा लोगों को लीडर ऑफ द अपोजिशन नामजद किया है। ये बिल्कुल कोई ना कोई पहली एग्जाम्पल है और ना ये आखिरी एग्जाम्पल है। जहां पर महबूब आप जहां तक बात है अली मोहम्मद खान साहब की, तो जाहिर है वो तहरीक इंसाफ का फेस है। उन्होंने भी बड़ा उनका शानदार कैरियर है, एक नौजवान पढ़े लिखे लॉयर और बड़ी कुर्बानियों की तवील दास्तान है उनकी तरीके से। इसका ये तो समझ आ रही है कि पीटीआई के अंदर कोई इतना बड़ा लेवल का फिर कोई कि लीडर मौजूद नहीं है जो कि अपोजिशन को लीड कर सके। क्या ये ऐसी बात है? नहीं, गुजारिश कर दूं आपको, तहरीक इंसाफ में कोई लीडर नहीं है। तहरीक इंसाफ का लीडर सिर्फ एक है, उसका नाम है इमरान अहमद खान नियाजी। ठीक है जी, बाकी सब लोग उनके फॉलोअर हैं। जिसको खान साहब चाहेंगे, जिसको खान साहब बेहतर समझेंगे। देखिए 2 साल से ज्यादा एक शख्स ना करता गुनाहों की सजा भुगत रहा है, आइसोलेशन की जेल, जून जुलाई की गर्मी की जेल और बगैर मुलाकातों की जेल, अपने साहबजादगान से बात ना करने वाली जेल, कुछ नहीं उन्हें पता दुनिया में क्या हो रहा है। अभी हमारे मोहम्मद अली बुखारी साहब एडवोकेट ने अगले रोज जो बात की, उनसे मुलाकात के बाद वो कहते हैं खान साहब को पता ही नहीं है दुनिया में हो क्या रहा है। तो अगर वो ये फैसला करते हैं कि मेरी स्ट्रगल को कौन बेहतर आगे बढ़ा सकता है, तो हमें सबको इस बात पर हमारा सर तस्लीम खाम है। मैं नहीं समझता कि ये कोई बात है इस तरह की कि जी कौन बड़ा लीडर है कौन बड़ा लीडर नहीं है। मुझे अगर तो मेरा इंतखाब आप पूछे तो मेरा इंतखाब भी इन हालात में महमूद अचक से ही होगा। और लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जाहिर है आप जो पॉलिटिकल पार्टी है उसके लोगों की स्ट्रगल भी आपके सामने है। लेकिन यहाँ कोई रिवार्ड का वक्त नहीं है, ये एक इज्तिमाई तौर पे स्ट्रगल का वक्त है, क्योंकि नकाब कुशाई हुई है 40-45 साल के बाद पाकिस्तान की उन जमहूरियत पसंदों की जो आज ऐवान इक़्तिदार में काबिज हैं। ये वो लोग हैं जिन्होंने जमहूरियत के नाम पे, अवाम के नाम पर और गरीब के नाम पर, मजदूर के नाम पर 40 साल पाकिस्तान के लोगों को बेवकूफ बनाया है। अभी इनके नकाब उतरे हैं, इनको बहुत तकलीफ है। ये इतनी आसानी से इन्होंने शिकस्त नहीं माननी थी। तो इस स्ट्रगल को अगर तेज लाना है, तेज करना है, तो फिर उन्हीं सीजन और बड़े जद्दोजहद वाले लोगों को आगे लेकर आना है जो तमाम सारों से वाकिफियत रखते हैं। तो मैं नहीं समझता कि महमूद अचकज़ई के नाम पर कोई इस तरह की हम बहस करें कि जी उनको किसी पर फौकियत दी गई है और किसी को किसी पर फौकियत नहीं दी गई। ये प्योरली खान साहब का इंतखाब है। हमने तो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल जो साहबजादा हामिद रजा साहब की जमात है, हमें तो एक वक्त पे उनके टिकट्स पे हम इलेक्शन लड़ रहे थे। जब हमारी जमात से बल्ले का निशान छीना गया, हमें बतौर जमात कलअदम करार दिया गया, तो हम तो अपने इत्तेहादियों के साथ इंटैक्ट है। और जो लोग तहरीक इंसाफ की स्ट्रगल में पहले दिन साथ चले थे वो आज भी साथ है। बहुत बहुत शुक्रिया। हमारे साथ मौजूद थे सीनियर रहनुमा पीटीआई नदीम कुरैशी साहब, जिनका कहना था कि इमरान खान ने ज़िमनी इंतखाबात का बाइकआउट करने का जो फ़ैसला किया है बिल्कुल दुरुस्त है। उनके मुताबिक इमरान खान का मौक़िफ़ है कि इंतखाबी अमल में शामिल होना उनकी नाजायज़ कहते ना कि नाअहलियों को कानूनी जवाज़ फराहम करेगा। तो ये बहुत बड़ा मौक़िफ़ सामने आया है और देखना ये है कि ऊँट जो है किस करवट बैठता है। तो व्यूअर्स छोटी सी ब्रेक पर जा रहे हैं, ब्रेक के बाद हम वापस आ रहे हैं। आप देख रहे हैं नियो पाकिस्तान। नियो पाकिस्तान में आपको एक बार फिर से खुशामदीद कहते हैं। थोड़ी सी बात करते हैं सेहत के हवाले से, और सेहत में भी हमेशा से ही जो दिल है वो एक बहुत इंपॉर्टेंट ऑर्गन है और कहा जाता है ये दिल का मामला है। तो दिल की बीमारियां आजकल सिर्फ बड़ी उम्र के अफराद तक महदूद नहीं है ही, बल्कि पाकिस्तान समेत दुनिया भर में नौजवान में हार्ट अटैक के केसेस तेज़ी से बढ़ रहे हैं, जो कि एक खामोश लेकिन मुहलिक कातिल के तौर पर सामने आ रहे हैं। माजी में दिल की बीमारियों को 50 या 60 साल की उम्र के बाद का मसला समझा जाता था, लेकिन अब जो है 25 से 40 साल की उम्र के अफराद भी हार्ट अटैक और कार्डियक अरेस्ट का शिकार हो रहे हैं। और बाज़ औक़ात बज़ाहिर सेहतमंद और फिट नज़र आने वाले अफराद भी अचानक दिल के जानलेवा दौरे का शिकार हो जाते हैं। सवाल यह है कि आखिर ऐसा क्या हो रहा है और क्या हमारा मौजूदा तर्ज़ ज़िंदगी, लाइफ स्टाइल जिसमें गैर मुतवाज़न ग़िज़ा है, नींद की कमी है, मुसलसल ज़हनी दबाव है, बैठे रहने की आदत है, तंबाकू नोशी है और वर्जिश से दूरी जो है वो शामिल है, अब हमारे दिल के लिए सबसे बड़ा ख़तरा बन चुका है, या फिर इसमें माहौलियाती आलूदगी और कहते हैं ना कि विरासती अवामिल और बढ़ती हुई जो हैं वो जो डिफरेंट लेवल्स हैं वो शामिल हो सकते हैं। तो इस आज हम पूरे सिचुएशन को ऊपर एनालिसिस भी करेंगे, डिस्कशन भी करेंगे, और डिस्कशन करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर डॉक्टर औरज़म सिद्दीक मान, जिनको मैं आज वेलकम करती हूँ। जी अस्सलाम वालेकुम सर। थैंक यू वेरी मच। अस्सलाम वालेकुम, आपका क्या हाल है? सर बिल्कुल ठीक ठाक। सर हम हर दूसरे दिन ये सुनते हैं इसको कार्डियक अरेस्ट हो गया, इसको हार्ट अटैक हो गया। सबसे पहले मुझे बताएं कि कार्डियक अरेस्ट क्या है और हार्ट अटैक क्या है?
جی یہ دونوں چیزیں کافی آپس میں کنفیوز کی جاتی ہیں. کارڈیک اریسٹ اور ہارٹ اٹیک دو مختلف چیزیں ہیں. کارڈیک اریسٹ ایک کنڈیشن ہے جس میں آپ کا دل بند ہو جاتا ہے. یہ بالکل اسی طرح ہے کہ آپ کو کوئی بھی تکلیف ہو اور اس کی وجہ سے آپ کا دل بند ہو جائے. اس میں ایک تکلیف ہارٹ اٹیک ہے، لیکن اس کے علاوہ بھی بہت ساری تکالیف ہیں جن کی وجہ سے کہ کارڈیک اریسٹ ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے. ہارٹ اٹیک صرف ایک وجہ ہے کارڈیک اریسٹ کی. ہارٹ اٹیک کے علاوہ اگر آپ کو سٹروک ہو، فالج کا اٹیک ہو، اس کی وجہ سے ہو سکتا ہے. آپ کو انفیکشن ہو، اس کی وجہ سے ہو سکتا ہے. آپ کو کینسر کی وجہ سے ہو سکتا ہے. آپ کو ایک سڈن صدمہ ملے، بہت شدید صدمہ ملے، اس کی وجہ سے ہو سکتا ہے. سو کارڈیک اریسٹ جو ہے اس کا مطلب صرف یہ ہے کہ آپ کا دل رک گیا. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ کے دل میں ہی پرابلم ہوئی ہو، کوئی اور سیریس پرابلم جو جسم میں ہوگی اس سے بھی کارڈیک اریسٹ ہو سکتا ہے. ہمیں یہ لگتا ہے کہ ہارٹ اٹیک ہوا ہوگا اس لیے کارڈیک اریسٹ ہوا ہوگا. جی ہارٹ اٹیک کامنسٹ کاز اس کی ہے بالکل، لیکن اس کے علاوہ بھی بہت کازز ہیں جو کہ کارڈیک اریسٹ کر سکتی ہیں. اچھا مجھے صحیح بتائیے گا کہ سب سے زیادہ دیکھا جا رہا ہے پچھلے دنوں بھی، آپ نے بھی سنا ہوگا، ہم نے بھی دیکھا ہے، سوشل میڈیا بھی بہت زیادہ ویڈیوز جو ہیں وائرل ہوئی ہیں کہ ینگسٹرز میں ہارٹ اٹیک کا ریشو بہت بڑھ رہا ہے. جی تو کیا وجہ ہے؟ دیکھیں ایک تو یہ کہ we know more about it now thanks to you guys. آپ لوگ جو ہیں وہ ہر چیز کو چونکہ we bring it into the limelight اور آپ لوگ ہر چیز کے بارے میں awareness create کرتے ہیں. so we are more aware of it now. یہ چیزیں شاید پہلے بھی ہوتی تھی کہ ہمیں اتنا پتہ نہیں لگتا تھا. ایک بات ہے. دوسری بات یہ ہے کہ اگر ہمیں پتہ لگتا بھی ہے سو ایک جنرل وہ ایورژن ہوتی ہے، ایک جنرل فیلنگ ہوتی ہے کہ ہاسپٹل سے دور رہیں، ڈاکٹر سے دور رہیں. وہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہسپتال اور کچہری دونوں سے دور رکھے. تو لوگ ڈرتے ہیں، لوگ کہتے ہیں اچھا ڈاکٹر کے پاس جا رہے ہو، ہاں بالکل، وہ آٹومیٹکلی ایک فیلنگ آتی ہے وہ پتہ نہیں کیا ہو گیا. لوگ کہتے ہیں نہیں بد ہضمی ہوگی، ٹھیک ہو جائے گی، یہ تھوڑا سا گیس ہو رہی ہے، اسے 7 اپ پی لو، دودھ پی لو، اینو پی لو، اس سے ٹھیک ہو جائے گا. تو اس وجہ سے ایک لوگ اوائڈ بھی کرتے ہیں اگر پتہ بھی لگ جائے. ٹھیک ہے. پھر آپ کے لائف سٹائل فیکٹرز ہیں، بالکل ہیں. اب جو ینگسٹرز ہیں ان کا لائف سٹائل کہیں سیڈنٹری ہے ایز کمپیئر ٹو دا پریویس جنریشن. آپ کے ملینیلز جو تھے ان کے لائف سٹائل جو تھے وہ کافی ڈفرینٹ طرح کے تھے. ون کانٹ آرگیو کہ ایک اچھا ایک برا ہے، بیکاز ون کین آلویز سے کہ جو آپ کی ینگر جنریشن ہے دے آر مور ہیلتھ اویئر اینڈ دے آر مور active in terms of working out, in terms of trying to keep healthy, in terms of trying to look good. So پہلی جو millennials کی generation ہے, people in their 40s and 50s, وہ لوگ شاید اتنے نہیں تھے. Health conscious بھی نہیں تھے. Health conscious نہیں تھے. یہ لوگ in certain ways ہیں, لیکن in many ways ان کا life style پہلے سے مختلف ہے. So that's another reason. Drugs and alcohol آپ کی society میں بہت آ گیا in the last 2 or 3 decades. پہلے نہیں تھا. I practice in Gulberg. Every second or third patient that I see has an issue with drugs and alcohol, a serious issue, and that is actually the cause of their heart problems. مطلب کہ ان کا اور کوئی مسئلہ، ان کو کوئی خاندان میں دل کی بیماری نہیں ہوتی، ان کو کوئی شوگر نہیں ہے، ان کو کوئی بلڈ پریشر نہیں ہے، لیکن ڈرگز اور الکوہول، ڈرگز اینڈ الکوہول کی وجہ سے یہ پرابلم ہو رہا ہے. سو یہ ایشوز ہیں ہماری اس وقت پاپولیشن کے. اچھا مجھے بتائیے گا کہ کون سی ایسی سچویشن ہوتی ہے، کون سے ایسے الارمز ہوتے ہیں جو کہ باڈی سگنلز دیتی ہے کہ ہمیں چیک اپ کی طرف جانا چاہیے؟ ان مینی کیسز سگنلز نہیں ہوتے یا بہت مائلڈ ہوتے ہیں. اور وہ مائلڈ سگنلز کون سے ہیں؟ جی میں آپ کو بتاتا ہوں. میں لندن میں بھی پریکٹس کرتا ہوں. ہم لوگوں نے وہاں پہ پچھلے سال ایک کیمپین لانچ کی جس میں کہ پورے لندن میں بڑے بڑے بل بورڈز لگائے گئے جس میں ایک آدمی کی تصویر تھی جس کی چھاتی کے گرد جو تھی پتلون کی بیلٹ ٹائٹ کی ہوئی تھی. لوگوں کو یہ بتانے کے لیے کہ اگر آپ کو ہارٹ اٹیک ہوگا تو آپ کو ایسے لگے گا جیسے آپ کی چھاتی کے گرد بیلٹ باندھی ہوئی ہے، چھاتی میں گھٹن محسوس ہوگی. عام طور پہ لوگ سوچتے ہیں ہارٹ اٹیک ہوگا تو پتہ نہیں کیا ہوگا، میرے پسینے چھوٹ جائیں گے، میں درد سے تڑپ رہا ہوں گا، میں بے ہوش ہو جاؤں گا. نہیں، صرف آپ کو یہ محسوس ہوگا کہ چھاتی میں گھٹن ہے. اور کئی بار وہ ہارٹ اٹیک کی وجہ سے نہیں بھی ہوتی، لیکن عام طور پر ہارٹ اٹیک چھاتی میں درد نہیں کرتا، ہارٹ اٹیک چھاتی میں گھٹن کرتا ہے. مریض کہتا ہے ڈاکٹر صاحب میری چھاتی پہ بوجھ ہے، میں کھل کے سانس لینا چاہ رہا ہوں، میں سانس نہیں لے پا رہا ہوں، مجھے ایسا لگ رہا ہے میری چھاتی پہ کسی نے آ کے کوئی اینٹ رکھ دی ہے. اور لوگ یہ بھی سمجھتے ہیں کہ شاید ایستھمیٹک ہے یا ایستھما کا ایشو ہے، ایستھما کا ایشو ہے، بدہضمی ہے، گیس ہے. سو وہ ساری چیزیں اس کو، اور یہ صرف عام پبلک میں نہیں، یہ ایون کارڈیولوجسٹ گیٹ اٹ رانگ.
اچھا. ہمارے پاس کئی مریض ایسے ہوتے ہیں جو کہ ہمارے پاس آتے ہیں اور ہم کہتے ہیں کہ نہیں یہ شاید دل کا مسئلہ نہیں ہے, ECG بھی ٹھیک ہوتی ہے, زیادہ تکلیف بھی نہیں ہوتی. مریض کہتے ہیں ڈاکٹر صاحب کبھی کبھی چھاتی میں گھٹن ہوتی ہے, اور ہم کہتے ہیں اچھا شاید یہ مسئلہ جو ہے یہ معدے کا مسئلہ ہے, بدہضمی کا مسئلہ ہے, اور ہم گیسٹرونٹرولوجسٹ کو ریفر کر دیتے ہیں. میں جانتا ہوں when I was training in England تو ہمارے ساتھ ایک کارڈیولوجسٹ, a big name in cardiology in England, he himself had chest tightness while he was standing next to me and he was putting it down to the fact کہ ان کو کہنے لگے مجھے معدے میں تکلیف ہے, 5 منٹ بعد ان کی ECG کی تو انہیں خود ہارٹ اٹیک ہو رہا تھا. So even experts get it wrong. So this is something. ہم نے یہ بھی سنا بھی ہے اور ایون کہ وٹنس بھی کیا ہے in some of the cases in the family کہ اکثر جب ہارٹ اٹیک ہو رہا ہوتا ہے تو ECG ٹھیک آتی ہے. جی یہ کیا وجہ ہے؟ دیٹس ویری ڈفرنٹ بیکاز ایک الارم آ رہا ہے اور ایک مانیٹر جو ہے وہ ایک دوسرے کے ساتھ کہتے ہیں نا کہ کنٹراسٹ ہی نہیں کر رہا. دیکھیں ECG is a test which is a very good test, یہ بہت مفید ٹیسٹ ہے, لیکن یہ 70% کیسز میں کریکٹ ہوتا ہے, 30% میں یہ نہیں ہوتا. ٹھیک ہے, ایک بات. دوسری بات کہ ECG میں چینجز تب آئیں گی اگر ہارٹ اٹیک جو ہے وہ کافی ایڈوانسڈ ہو. اگر آپ کو ابھی تکلیف شروع ہوئی ہے اور مائلڈ اٹیک ہے تو اس کیس میں آپ کی ECG چینجز بہت سٹل ہوں گی یا نان ایگزسٹنٹ ہوں گی. ٹھیک ہے. ایک ٹائپ آف ECG ہے جسے ہم بولتے ہیں ST ایلیویشن مایوکارڈیل انفارکشن, STEMI جسے ہم میڈیکل ٹرمز میں کہتے ہیں, وہ اس میں بڑی کلیئر کٹ ہارٹ اٹیک کی چینجز آتی ہیں. دیٹ از این ایمرجنسی, دیٹس اے میڈیکل ایمرجنسی. اس میں ودن 90 منٹس اینجیوگرافی کرنا لازمی ہے پوری دنیا میں. کوئی والز تو نہیں آپ کی, ہاں کہ کوئی بلڈ ویسل بند تو نہیں ہے جس کی وجہ سے کہ ہارٹ اٹیک ہو رہا ہے, بیکاز اس میں یوزلی بلڈ ویسل بند ہوتی ہے. مجھے بتائے گا کہ ہارٹ ریٹ انکریز ہوتا ہے, بہت زیادہ انکریز ہوتا ہے, از اٹ اینزائٹی اور ہارٹ اٹیک؟ It can be both. Sorry, I'm very technical today. Because میں یہ چاہتی ہوں کہ جو کامن چیزیں ہیں جو لوگوں کے ساتھ ہوتا ہے وہ میں آپ سے پوچھ پاؤں. دیکھیں جب گھبراہٹ ہوتی ہے آدمی, جب آپ کھڑے ہو گلی میں, ادھر سے ایک آپ کے پیچھے کتا پڑ جائے گا تو آپ کے دل کی دھڑکن ایک دم تیز ہو جائے گی. لیکن نارملی بھی ہوتا ہے نا, لوگ اٹھتے ہیں یا کچھ زیادہ سوچتے ہیں, کوئی اسٹریس لیتے ہیں تو ان کے ہارٹ ریٹ انکریز ہو جاتا ہے. ہاں بالکل, اینگزائٹی اسٹریس ہمیشہ ہارٹ ریٹ انکریز کرتی ہے. ٹھیک ہے. ہارٹ اٹیک بھی کرتا ہے, لیکن ہارٹ اٹیک میں ہارٹ ریٹ سلو بھی ہو سکتا ہے. اوکے. ہاں یہ نہیں ہے لازمی کہ آپ کو ہارٹ اٹیک ہو رہا ہے تو آپ کی دل کی دھڑکن تیز ہوگی. ہاں اگر آپ کو دل کی دھڑکن تیز ہو رہی ہے اور اس کے ساتھ گھٹن محسوس ہو رہی ہے, ہاں وہ ہارٹ اٹیک کی کیفیت ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے. مجھے یہ بتائیے گا کہ آپ نے جیسے ذکر کیا تمباکو نوشی ہے, اس کے ساتھ ڈرگز ہیں, ویپنگ ہے, اٹس کازنگ ہارٹ اٹیکس ٹو. تو ہاؤ اباؤٹ انرجی ڈرنکس اینڈ سپلیمنٹس؟ لوگ بہت سپلیمنٹس لیتے ہیں, خود ڈاکٹر بن کے ہر سپلیمنٹ کھانا شروع کر دیتے ہیں. وہ کہتے ہیں میڈیکل اسٹور سے جائے جو بھی ملے وہ کھا لیں تاکہ ان کی باڈی کو ان کا لائف اسٹائل بدل سکے. وٹ ڈو یو تھنک انرجی ڈرنکس اور سپلیمنٹس کھانے چاہیے, کس حد تک کھانے چاہیے, اور ہارٹ اٹیک پہ کتنا اثر کر رہے ہیں؟ دیکھیں انرجی ڈرنکس اور سپلیمنٹس آر ویری یوزفل. میں یہ نہیں کہوں گا کہ یہ ہارمفل ہیں, بیکاز ایسی بات نہیں ہے, ان کے بہت فوائد بھی ہیں. لیکن کوئی بھی چیز ایکسیسو اماؤنٹس میں لی جائے, کوئی بھی چیز ان ریگولیٹڈ ہو, کوئی بھی چیز جس کو کہ اس مقصد کے لیے وہ نہیں ہے وہ آپ استعمال کریں تو اس سے آپ کو پرابلم ہو سکتی ہے. انرجی ڈرنکس میں کیفین کانٹینٹ بہت ہائی ہوتا ہے, اس کی وجہ سے جنرلی ہارٹ اٹیک کا رسک تو کم ہے, لیکن یہ ہے کہ ہارٹ ریٹ ضرور شوٹ کرتا ہے. آپ کافی کنزمپشن آپ کی زیادہ ہو, آپ کی کولڈ ڈرنکس کی کنزمپشن زیادہ ہو, ہاں نکوٹین ناٹ سو مچ, مور کیفین. ہاں کیفین کانٹینٹ جس بھی چیز کا زیادہ ہوگا, چاہے وہ آپ کے انرجی ڈرنکس ہیں, چاہے وہ آپ کے کولا ڈرنکس ہیں, چاہے وہ آپ کی کیفین یہ ہاٹ ڈرنکس ہیں, ٹی اینڈ کافی, یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ ہارٹ ریٹ کو ٹریگر کرتی ہیں, اسٹیمولیٹ کرتی ہیں. ٹھیک ہے. مجھے یہ بتائے گا جن کے خاندانوں میں ہارٹ ایشوز ہیں, کیا وہ بچوں میں آگے آتے ہیں؟ از اٹ یہ نسل در نسل چلتے ہیں کہ ہارٹ اٹیک جو ہے یا اللہ نہ کرے دل کی بیماری جو ہے وہ کسی کو کسی ٹائم کسی وقت بھی ہو سکتی ہے؟ دیکھیں کوئی جینیٹک لنک اسٹیبلش تو نہیں ہوا آج تک نہیں ہوا. ہاں کچھ بیماریوں میں جیسے ایک جینیٹک لنک ہوتا ہے, جیسے کہ کینسر جو ہے وہ جاتا ہے خاندان میں آتا ہے, ہارٹ بھی خاندان میں جاتا ہے. بالکل. بریسٹ کینسر کا جس سے ایک لنک اسٹیبلش ہوا ہے کہ ٹھیک ہے اگر ایک خاندان میں ہوگا تو خواتین میں اگر نانی کو تھا تو والدہ کو ہوگا, والدہ کو تھا تو بیٹی کو ہوگا, تو وہ ایک چیز ہے.
لیکن ہارٹ ڈیزیز کا اس طرح جینیٹک لنک تو اسٹیبلش نہیں ہوا, لیکن یہ ضرور اسٹیبلش ہوا ہے کہ ہارٹ ڈیزیز ڈز رن ان فیملیز. تو شاید ہم نے اس جینیٹک لنک کو ابھی لوکیٹ نہیں کیا, مے بی وی نیڈ ٹو فائنڈ اٹ, مے بی ریسرچ از the jury is still out on that. لیکن یہ ہے کہ جو فیملیز میں یہ کنڈیشن پریویل کرتی ہے. ٹھیک ہے, this does happen. ٹھیک, مجھے بتائے گا کہ جو لوگوں کی ہم بات کر رہے ہیں کہ کم عمر کے ینگسٹرز کو, کم عمر کے بچوں کو ہارٹ اٹیکس ہو رہے ہیں, تو ان کو کون سے ٹیسٹس اپنے کرانے چاہیے اور کب کب کرانے چاہیے, کس کس طرح کرانے چاہیے؟ بیکاز جنرل چیک اپس تو اب ہم کہتے ہیں کہ پورے سال میں آپ ایک بار ضرور کرائیں اپنا. دیکھیے, جنرل چیک اپ از یوزفل ایٹ اینی پوائنٹ. میں بلا وجہ پیرانویا بھی کریٹ نہیں کروں گا کہ میں کہوں کہ آپ جا کے اپنی ایکو کروائیں ہارٹ کی یا اینجیوگرافی کروائیں اگر آپ کو مسئلہ ہو رہا ہے. ایون دو ہیونگ سیڈ دیٹ, یونائٹڈ اسٹیٹس میں آپ سپر مارکیٹس میں سی ٹی اینجیوگرامز لگ گئے ہیں. وہ کہتے ہیں آپ کی فیملی گروسریز کرنے آئی ہے, جتنی طرح میں آپ کی فیملی گروسری کر رہی ہے ہم آپ کا اینجیوگرافی کر دیتے ہیں سی ٹی اسکین کے ذریعے. سو جہاں جو ہیلتھ اویئر اور ہیلتھ کانشیس سوسائٹیز ہیں وہاں پر تو یہ بہت کچھ ہو رہا ہے. لیکن میں یہ کہوں گا کہ اگر آپ نے اور کچھ نہیں تو آپ کو تکلیف ہو رہی ہے تو جسٹ سی اے کارڈیولوجسٹ. وہ آپ کی تکلیف کے مطابق آپ کو ایڈوائز کرے گا. ایک ای سی جی کر لیں گے, اگر ای سی جی میں تبدیلیاں نہیں ہیں لیکن آپ کو تکلیف ہے, کارڈیولوجسٹ کو لگتا ہے کہ شاید یہ دل کا مسئلہ ہو, وہ ہارٹ کے اسکینس کر سکتے ہیں, ہارٹ کے بلڈ ٹیسٹ کر سکتے ہیں, آپ کا ٹریڈ مل پہ دیکھیں, آسک یو ٹو جاگ آن اے ٹریڈ مل اینڈ سی ہاؤ یور ہارٹ ریسپونڈس ٹو دیٹ. سو دیر مینی تھنگز, وہ ون سائز فٹس آل نہیں ہے, ہر مریض ڈفرینٹ ہوتا ہے, کوئی ڈفرینٹ اڈیپٹ کرتا ہے. تھینک یو سو مچ. ہمارے ساتھ موجود تھے ہارٹ اسپیشلسٹ اورنگزیب صدیق مان صاحب, جن کا یہ کہنا تھا کہ دل جو ہے نا ایک بہت امپورٹنٹ آرگن ہے, اس کو ایسے نظر انداز نہیں کیا جا سکتا. نوجوانوں میں دل کے جو مسائل ہیں کوئی ابتدائی علامت بظاہر نہیں ہوتی, مگر اچانک سے ہارٹ اٹیک ہونا یا ہارٹ کا ایونٹ ہونا بھی یہ جاننے کی کوشش ضرور کی جاتی ہے کہ کیا مسائل ہیں. تو آپ کے جو مسائل ہیں وہ آپ کے کارڈیولوجسٹ ہی بتا سکتے ہیں, تو نظر انداز نہیں کرنا چاہیے. اور اسپیشلی اگر جن کو کوئی مسائل ہیں, چاہے ہلکی سی درد ہے, سانس میں تھوڑا سا پھلاہٹ ہے, یا کوئی بھی ہارٹ ریٹ انکریز ہو رہا ہے, تو فوراً اپنے کارڈیولوجسٹ سے رابطہ کریں. چھوٹی سی بریک پہ جا رہے ہیں, بریک کے بعد ہم واپس آتے ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں نیو پاکستان. نیو پاکستان میں آپ کو ایک بار پھر سے ہم خوش آمدید کہتے ہیں. ایک بڑی دلچسپ خبر آپ کو سناتے ہیں. کہتے ہیں نا کہ ہوا میں بھی جو کچرا ہے وہ کہیں نہ کہیں موجود ہوتا ہے, لیکن کیسے اس کو کہتے ہیں نا کہ کرب کیا جائے یہ بہت مشکل ہو جاتا ہے. انسان جہاں بھی جاتا ہے نا کہیں اپنے ارد گرد کچرا ضرور چھوڑ کر آتا ہے, چاہے وہ زمین ہو, چاہے وہ عرش ہو, چاہے وہ فرش ہو. تو دنیا کی سب سے بڑی اونچی چوٹی جو ہے ماؤنٹ ایوریسٹ, آپ نے شاید ہمیشہ برف, ہمت اور خوابوں کی سرزمین کے طور پر دیکھا ہوگا, مگر آج ہم بات کریں گے اس کے ایک ایسے پہلو کو جو نہ صرف پریشان کن ہے بلکہ شرمندہ بھی کرتا ہے, اور وہ ہے کچرا. جی ہاں, ماؤنٹ ایوریسٹ جہاں ہر سال ہزاروں کوپیما اپنی جان ہتھیلی پر رکھ کر دنیا کی بلندی کو چھونے آتے ہیں, وہ مقام اب آلودگی کا شکار ہو چکا ہے. لیکن اچھی خبر یہ ہے کہ اب جدید ٹیکنالوجی اس اونچائی پر بھی صفائی کے لیے پہنچ چکی ہے. خبر ایجنسی کے مطابق پہلی بار ماؤنٹ ایوریسٹ سے کچرا اٹھانے کے لیے ہیوی جو ہے لفٹر ڈرونز کا استعمال کیا جا رہا ہے, اور جس سے جو ہے یہ ڈرونز جو ہیں کیمپ 1 سے تقریباً 300 کلوگرام کچرا نیچے منتقل کرنے کا کام دیں گے, جو کہ ایک اہم کامیابی بھی سمجھی جا چکی ہے اور جا بھی رہی ہے. یاد ہے کہ اس بلندی پر ہر قدم ایک چیلنج ہوتا ہے. انسانی جسم کی برداشت, آکسیجن کی قلت, سخت موسم, اور پھر راستوں میں بکھرے پلاسٹک, خالی سلنڈرز, خیمے اور باقیات, یہ سب نہ صرف ماحولیاتی تباہی کی علامت ہے بلکہ جان لیوا بھی ثابت ہو سکتی ہے. اور ایسے میں یہ ڈرونز, جنہیں ہوا کے محافظ بھی کہا جا سکتا ہے, نہ صرف کچرا اٹھا رہے ہیں بلکہ آکسیجن, رسی اور دیگر ضروری سامان کی ترسیل میں بھی مدد دے رہے ہیں. ماہرین کے مطابق ڈرونز کے استعمال سے وقت, لاگت اور انسانی جان کا تحفظ تینوں ممکن رہا ہے, اور ایک ایسا انقلاب جو صرف ٹیکنالوجی لا سکتی ہے. ماؤنٹ ایوریسٹ کے بعد کمپنی اگلے ماہ ماؤنٹ اسلو پر بھی یہی منصوبہ شروع کرے گا, جو کہ نیپال کی 8000 میٹر سے بلند چوٹیوں میں شامل ہے. تو ناظرین, اب دنیا کی بلندترین چوٹیوں پر صرف خواب, جھنڈے اور تصاویریں نہیں چھوڑیں گے بلکہ ایک مثبت پیغام بھی جو ہے وہ بن کر سامنے آ رہا ہے, اور ہم جہاں بھی جائیں گے وہاں صفائی کی ذمہ داری جو ہے ماحولیاتی
शऊर ज़रूर देगा, ज़रूर उजागर करेगा। और व्यूअर्स, आपको आज का शो कैसा लगा इसके बारे में ज़रूर हमें अपडेट कीजिएगा। आपका फीडबैक हमारे लिए बहुत पॉजिटिव है और पॉजिटिव फीडबैक के साथ साथ कहते ना कि हम लोग वाकई खुशगवार हो जाते हैं। और जैसे ही आप कमेंट्स देते हैं, हमारी वीडियोस को लाइक करते हैं, तो उसी तरीके से हम चाहते हैं कि ज़रूर हमें बताइएगा कि आपको कौन कौन सा कंटेंट और देखना है। अपनी होस्ट हिना सलमान को इजाज़त दीजिए, मिलेंगे कल फिर एक नए प्रोग्राम के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।